बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर पर कातिलाना हमले की मुहिम का आज शहबाज शरीफ ने बड़ा सख्त इल्ज़ाम लगाया है और इसका तासुर दिया है कि जैसे तहरीक इंसाफ ये कोई बाकायदा मुहिम चला रही है और अब तहरीक इंसाफ का भी बड़ा सख्त मौक़िफ़ और रद्द-ए-अमल आया है, वो भी आपके सामने रखना है। कप्तान आज कई महीनों के बाद बनी गाला अपनी रिहाइशगाह पहुँचे हैं। इस्लामाबाद के अंदर एक मरतबा फिर रौनकें लौट आई हैं, लेकिन साथ ही इस्लामाबाद पुलिस का एक बयान भी जारी हुआ है। ये बयान क्या है वो भी आपको बताना है। फिर नवाज शरीफ सियासत से रिटायरमेंट लेना चाहते हैं, लेकिन इसके लिए भी उनकी एक मासूमाना ख्वाहिश है। वो ख्वाहिश क्या है? एक सीनियर सहाफ़ी का बड़ा दावा है, उस पर भी बात करेंगे। कुछ और दीगर डेवलपमेंट्स हैं, उस पर भी हम इसी वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, इस वक्त जो सूरत हाल है, आपको इल्म है हुकूमती हलकों के अंदर ये बात तो मुसलसल की जा रही है कि वक्त पर असम्बलियाँ तहलील कर दी जाएंगी, यानी वक्त से भी 2-4 दिन पहले तहलील की जाएंगी ताकि इलेक्शन के लिए जो निगरान सेटअप है उसको 90 दिन का टाइम मिले। लेकिन अभी तक ये बात ज़ेर बहस है कि आया इलेक्शन वक्त पर हो पाएंगे या नहीं। कहीं ऐसा तो नहीं जैसे पंजाब के अंदर निगरान सेटअप एक लंबा टेन्योर एंजॉय कर रहा है, उसी तरीके से वफाक के अंदर भी हो। अब ये क्यों है? इसकी बुनियादी वजह यही है कि इमरान खान और तहरीक इंसाफ को जिस अंदाज में सियासी तौर पर ख़त्म करने की जिद्दोजहद शुरू हुई है, इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही हैं, लोगों को तोड़ा जा रहा है। आज रज़ा हिराज अभी हज करके वापस आए, लाहौर एयरपोर्ट से उनको गिरफ़्तार किया गया। यानी यहाँ तक हालात हैं, घरों में छापे पड़ रहे हैं, कुछ लोग अपनी ज़मानतें मनसूख करवा बैठे हैं क्योंकि कोई पता नहीं उन पर मज़ीद क्या मुकदमात बनाए गए हैं। अब इन हालात में सियासत काफ़ी हद तक बहुत पीछे रह गई है। अब इंतकाम बोल रहा है, लेकिन इसके साथ ही सुहेल वड़ैच का एक बड़ा दावा आया है। उनका कहना है कि नवाज शरीफ सियासत से रिटायर होना चाहते हैं, लेकिन वो चाहते हैं कि जो उनको निकाला गया वो गलत तरीके से निकाला गया, इस पर उनकी बड़ी इंसल्ट हुई, बेइज्जती हुई। लिहाजा अगला वज़ीर आज़म नवाज शरीफ हो सकता है। नवाज शरीफ थोड़े अरसे के लिए कंटिन्यू करेंगे, फिर वो कहते हैं कि मेरी इत्तला के मुताबिक वो बाकायदा सियासत से आउट हो जाएंगे और फिर शहबाज शरीफ के हवाले हुकूमत हो जाएगी। सुहेल वड़ैच का ये दावा मुझे महज दावा लगता है, इसके अंदर रियलिटी नहीं है, क्योंकि शरीफ ख़ानदान हमेशा इस तरह की बातें फीड करता है। वो ख़बरों की सूरत में फैलाई जाती हैं जबकि हक़ाइक़ उसके हमेशा बरक्स होते हैं। नाज़रीन कराम, इस वक्त सूरत हाल ये है कि यहाँ पर हमने देखा कि कप्तान आज कई महीनों के बाद बनी गाला पहुँचे। कल अदालत के अंदर उनकी दोबारा पेशी है। आज उन्होंने तफ्तीश को ज्वाइन करना था तो इस्लामाबाद के अंदर काफ़ी वर्कर्स मुतहर्रिक हुए, लेकिन साथ ही गिरफ्तारियों के खदशात भी हैं तो वो बनी गाला पहुँचे हैं। अब इस्लामाबाद पुलिस ने आज बयान जारी किया जिसमें उन्होंने इंदिया दिया कि इमरान खान के ख़िलाफ़ कार्रवाई हो सकती है और उनकी ज़मानत मनसूख करवाने की मुख्तलिफ़ केसेस में कोशिश की जाएगी। बयान आया है कि चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की जेआईटी के सामने पेशी। चेयरमैन पीटीआई सीपीओ ऑपरेशंस दफ्तर में जेआईटी के सामने पेश हुए। चेयरमैन पीटीआई को जेआईटी ने 12 मुकदमात में तलब किया। 5 मुकदमात में चेयरमैन पीटीआई तावक्त शामिल तफ्तीश नहीं हुए। तो इन 5 मुकदमात में शामिल तफ्तीश क्योंकि नहीं हुए, लिहाजा कल अदालत के अंदर इस्लामाबाद पुलिस का इन मुकदमात के अंदर ये मौक़िफ़ होगा कि उनकी ज़मानत मनसूख की जाए। आपने हुक्म दिया था कि शामिल तफ्तीश हों और वो शामिल तफ्तीश नहीं हुए। हालांकि इमरान खान ने इनको कहा कि इनकी जो लीगल टीम है उससे आप जो इन्वेस्टिगेशन करना चाहते हैं करें। इमरान खान जब पुलिस की कस्टडी में थे, रेंजर्स ने उनको गिरफ़्तार किया था, उस दौरान उन पर जो भौंडे किस्म के मुकदमात बनाए गए, उसमें भी एक इंसान कितनी जगह पर अपनी सफाइयाँ पेश कर सकता है। अब एक नाज़रीन कराम, बड़ी चौंका देने वाली ख़बर आज पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने दी। हालांकि आम जो मुहिम चलती है उसका हर पाकिस्तानी को पता होता है, लेकिन ऐसा नहीं था। शहबाज शरीफ का कहना है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को कत्ल करने की जो मुहिम सोशल मीडिया पर चल रही है उसके खिलाफ अंदरूने बैरूने मुल्क कार्रवाई होगी। उसने अब इस बात ने यकीनन एक बड़ी हैरानगी पैदा की। ये मुहिम तो कोई है नहीं,
لیکن پتہ یہ چلا کہ شاہین صہبائی نے پچھلے دنوں ایک انٹرویو دیا ڈاکٹر معید پیرزادہ کو۔ اس انٹرویو میں انہوں نے ایوب خان کے زمانے کی ایک مثال دی کہ کوئی ایک واقعہ ہوتا ہے تو وہ ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوتا ہے کسی بھی تحریک کے لیے۔ اس تناظر میں ایک نوجوان نے ایوب خان پر فائر کیا تھا تو اس پر انہوں نے بات کی۔ اب اس بات کو لے کر کہا جا رہا ہے کہ شاید ان کے اس انٹرویو کو بنیاد بنا کر ملک کے وزیر اعظم نے اتنا بڑا بیان داغ دیا ہے کہ اس نے سب کو چونکا دیا ہے اور ایسا تاثر دیا ہے کہ جیسے تحریک انصاف عمران خان یا تحریک انصاف کی لیڈرشپ کوئی باقاعدہ اس طرح کی مہم چلا رہی ہے۔ ناظرین اکرام، اب پہلے 9 مئی کے واقعات ہوئے، ان واقعات کے بعد جس طریقے سے لوگوں کو انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بنایا گیا، یعنی اگر تو واقعات کی حد تک رہا جاتا تو پھر تو سمجھ آتی تھی، لیکن جب پورے پاکستان میں وہ لوگ جن کا کوئی تعلق بھی نہیں تھا اس پورے معاملے کے اندر، ان کو بھی مقدمات میں پھنسایا گیا، جیلوں میں ڈالا گیا، تو اس سانے کی فیئر کریڈیبلٹی ختم ہو گئی۔ اب ایسے لگتا ہے کہ وزیر اعظم اس بیان کے ذریعے سوشل میڈیا کو، جو بہت ساری چیزوں میں عمران خان کی حمایت کرتا ہے اور سمجھتا ہے کہ ان کا موقف درست ہے، ان کو رگڑنا چاہ رہے ہیں۔ اب اس پر تحریک انصاف نے بڑا سخت رد عمل دیا، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اب یہ بیان تحریک انصاف نے آفیشلی جاری کیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے آرمی چیف، افواج پاکستان اور 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے نہایت غیر ذمہ دارانہ اور خطرناک بیان جاری کیا گیا۔ عزت نفس سے محروم ایک شخص کو وزارت عظمیٰ کے منصب پر بٹھایا جائے گا تو منصب کا وقار مجروح اور انتشار اور فساد کا وسیلہ بنے گا۔ شہباز شریف کا بیان ہر زاویے سے شرمناک اور قابل مذمت ہے۔ وزیر اعظم کی جانب سے عسکری قیادت اور افواج کے اداروں کو متنازع بنانے اور ایندھن بنانے کی کوشش کے تباہ کن نتائج ہو سکتے ہیں۔ سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے کے بعد ملک میں آگ لگانے، تحریک انصاف اور اس کی پشت پر کھڑے عوام کو کچلنے کی منصوبہ بندی کرنے والے کردار پوری طرح ننگے ہو کر عوام کی عدالت میں کھڑے ہیں۔ فہم و فراست سے محروم شخص قوم کو بتائے کہ 9 مئی کے واقعات کی کس سطح پر آزادانہ تحقیق ہوئی۔ کٹ پتلی وزیر اعظم قوم کو بتائے کہ چیئرمین تحریک انصاف کی ہائی کورٹ کی عمارت سے غیر آئینی اور غیر قانونی گرفتاری کا حکم کس نے دیا۔ اب یہ بڑا اہم سوال ہے جس کی آج تک وضاحت نہیں آئی۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ وزارت عظمیٰ کے منصب پر بیٹھا یہ غیر سنجیدہ شخص یعنی شہباز شریف جواب دے کہ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کے سربراہ اور مقبول ترین قومی قائد کے خلاف غیر قانونی اور غیر آئینی اقدامات کا ذمہ دار کسے ٹھہرایا گیا۔ شہباز شریف بتائے کہ چیئرمین عمران خان پر قاتلانہ حملے اور 9 مئی کے واقعات کی آزادانہ تحقیقات کیوں نہیں کروائی جا رہی۔ ریاستیں جھوٹے بیانیوں اور شہریوں کے خلاف طاقت کے اندھے استعمال سے نہیں بلکہ سچ کی آبیاری اور قانون کی بالادستی سے عروج پاتی ہیں۔ کٹ پتلی وزیر اعظم آئین اور قانون کے وحشیانہ خون اور ملک و قوم کے مستقبل کو داؤ پر لگا کر اپنی مدت ملازمت میں توسیع کی شرمناک کوشش ترک کرے۔ ریاست 24 ارب کی چوری کے مقدمات میں FIA کی گرفت سے بھاگ کر ایوان وزیر اعظم میں پناہ گزین اس مجرم کے گمراہ کن بیانوں کے اثرات سے خود کو بچائے۔ پارلیمان میں کچھ جان باقی ہوتی تو اس غیر سنجیدہ شخص کا محاسبہ اور مواخذہ ہوتا۔ تو یہ ایک تاثر دینے کی کوشش ہوئی کہ جیسے کوئی تحریک انصاف نے ایک ایسی مہم شروع کی ہے جس کے اندر وہ آرمی چیف کو قتل کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑی عجیب قسم کی صورتحال ہے۔ اتنی بڑی خبر ہے جو پاکستانیوں کو نہیں پتہ، لیکن وزیر اعظم نے آج اناؤنس کیا اور اب اس پر تحریک انصاف کا موقف آیا ہے۔ اب ناظرین اکرام، کل کا دن انتہائی اہم ہے کیونکہ متعدد کیسز کے اندر عمران خان کی پیشی ہونے جا رہی ہے۔ کسی ایک مقدمے میں بھی اگر ضمانت منسوخ ہو جاتی ہے تو یقیناً گرفتاری کا راستہ ہموار ہو جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ کل کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔